अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है, हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है, इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं, तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा, हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूछिए बनी इसराइल, बनी इसराइल से, कम, कितनी, आतैनाहुम, हमने दी हैं उन्हें, मिन आयातिम, बय्यनातिन, खुली निशानियां, वमन, और जो, युबद्दिल, बदल दे, नेमतुल्लाहि, अल्लाह की नेमत को, मिन बादिमा, इसके बाद के, जाअतहु, वो आई इसके पास, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह, शदीदु, सख्त, अल इक़ाब, सजा देने वाला है। ज़ुय्यिना, खुशनुमा बना दी गई, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, कफ़रू, जिन सब ने कुफ़्र किया, अल हयातुद दुनिया, दुनियावी ज़िंदगी में, व यस्खरूना, और वो सब मज़ाक करते हैं, मिनल लज़ीना, इन लोगों से जो, आमनू, सब ईमान लाए, वाह, हालाँकि अल्लज़ीना, वो लोग जो, अत्तक़ू, सब ने तक़वा इख्तियार किया होगा, फ़ौक़हुम, वो इनसे बालातर होंगे, यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन, वल्लाहु, और अल्लाह, यर्ज़ुक़ु, रिज़्क़ देता है, मन यशाउ, जिसे वो चाहता है, बिग़ैरि हिसाब, बग़ैर हिसाब के। कान अन्नासु, थे लोग, उम्मतुन वाहिदतन, एक उम्मत, फ़बअसल्लाहु, तो अल्लाह ने भेजा, अन्नबिय्यीना, नबियों को, मुबश्शिरीना, जो सब खुशखबरी देने वाले, व और मुनज़िरीना, सब डराने वाले थे। व अंज़ला, और उतारी, मअहुमुल किताब, इनके साथ किताब, बिल हक़्क़ि, हक़ के साथ, लियहकुमा, ताकि वो फैसला करें, बैनन नासी, लोगों के दरमियान, फ़ीमा, इन बातों में जो, अख्तलफू, इन सब ने इख्तिलाफ किया, फ़ीही, इस किताब में, व मख्तलफ़ा, और नहीं इख्तिलाफ किया, फ़ीही, इसमें, किताब में, इल्लल लज़ीना, मगर इन लोगों ने, जिन, ऊतूहु, सबको दी गई वो किताब, मिन बादि मा, इसके बाद के, जाअतहुम, आ गए उनके पास, अल बय्यनातु, वाज़ेह दलाइल, बग़यम, ज़िद की वजह से, बैनहुम, उनके दरमियान, फ़हदल्लाहु, तो अल्लाह ने हदायत दी, अल्लज़ीना आमनू, उनको जो सब ईमान लाए, लिमा, उन बातों की जो, अख्तलफू, इन सब ने इख्तिलाफ किया, फ़ीही, इस किताब में, मिनल हक़्क़ि, हक़ से, बिइज़्निही, अपने हुक्म से, वल्लाहु, और अल्लाह, यहदी, हदायत देता है, मन यशाउ, जिसे वो चाहता है, इला सिरातिम मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। अम हसिबतुम, क्या तुमने ये समझ लिया, अन तदखुलू, कि तुम सब दाखिल हो जाओगे, अल जन्नत, जन्नत में, वलम्मा, हालांकि अभी तक नहीं, यातीकुम, आए तुम पर, मसलुल लज़ीना, हालात उन लोगों जैसे जो, खलऊ, सब गुजर चुके हैं, मिन कब्लिकुम, तुमसे पहले, मस्सतहुम, पहुंची इनको, अलबासाउ, तंगदस्ती, वद्दर्राउ, और मुसीबत, वजुलजिलु, और वो सब हला के रख दिए गए, हत्ता, यहाँ तक के, यकूला, यहाँ तक के पुकार उठा, और रसूल, रसूल, वल्लजीन, और वो लोग जो आमनु, सब ईमान लाए, माअहु, इसके साथ, मता, कब आएगी, नसरुल्लाहि, अल्लाह की मदद, अला, खबरदार, इन्ना, नसरुल्लाहि, बेशक अल्लाह की मदद, करीबुन, करीब है। यसअलूना का, वो सब पूछते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, माज़ा युनफिकून, कि वो सब क्या खर्च करें। कुल, कह दें, मा अनफक्तुम, जो तुम खर्च करो, मिन खैरिन, माल में से, फलिल वालिदैनी, तो वो वालिदैन के लिए है, वल अक़रबैनी, और करीबी रिश्तेदारों, वल यतामा, और यतीमों, वल मसाकीनी, और मस्कीनों के, वब्न सबीली, और मुसाफिरों के लिए, वमा, और जो तफ़अलु, तुम सब करते हो, मिन खैरिन, कोई भलाई, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह,
بھی اس کو علیم خوب جاننے والا ہے۔ کتبہ فرض کیا گیا ہے، علیکم تم پر، القتال جنگ کرنا، وہوا اور حالانکہ وہ، کرہ لکم ناگوار ہے تمہیں، فعسا اور ہو سکتا ہے، ان تکرہو کہ تم سب ناپسند کرو، شیئن ایک چیز، وہ ہوا اور حالانکہ وہ خیر الکم بہتر ہو تمہارے لیے، وعسا اور ہو سکتا ہے، ان کہ تحبو تم سب پسند کرو، شیئن ایک چیز، وہ ہوا اور ہو حالانکہ وہ شر بری ہو، لکم تمہارے لیے، واللہ اور اللہ، یعلم جانتا ہے، وا اور انتم تم لا نہیں تعلمون تم سب جانتے یا علم رکھتے۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ شدید، شدید شدت، مشدد اشد ضرورت، العقاب عقوبت خانہ، زینہ زینت مزین تزین، یسخرون مسخرہ تمسخر مذاق اڑانا، من جانب، ازر من الشمس من حیث القوم، التقو تقوی متقی، فوقہم فوقیت مافوق الفطرت مافوق الاسباب، یرزقو رزق رازق رزاق، یشاء ما شاء اللہ ان شاء اللہ مشیت الہ، فبعث بعثت مبعوث باعث، مبشرین منذرین بشارت و انذار، انزلہ نازل نزول شان نزول، لیحکما حکم حاکم محکوم حکومت، بینا بین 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 الاقوامی بین السطور، فہما فی الحال فی الحقیقت، ماحول ماتحت، اختلافو اختلاف مختلف اختلافات، من جانب، اظہر من الشمس من حیث القوم، البینات بیان بین دلیل مبینہ طور پر، بغین بغاوت باغی، بینہم بین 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 الاقوامی بین السطور، فہدا ہدایت ہادی ہادی برحق، بِإِذْنِ ہی بالواسطہ بالکل، اذن عام بِإِذْنِ اللہ، یشاء ماشاء اللہ انشاءاللہ مشیت الہ، الہ مکتوب الہ مرسل الہ، الداعی الی الخیر، صراط پل صراط صراط مستقیم، تدخلو دخل داخل دخول داخلہ، مثل مثل مثال، امثلہ مثالیں، خلو خلا خلائی شٹل بیت الخلا، مستہم مس چھونا، ادراؤ ضرر رساں، مضر صحت، زلزلو زلزلہ متزلزل، حتیٰ حتیٰ کہ حتی الامکان حتی المقدور، ما اہو ما اہل و عیال معیت الہ، نصر نصرت ناصر منصور انصار، یسألونہ کا سوال سائل مسئول سوالات، ینفقون انفقتم نان النفقہ انفاق فی سبیل اللہ، ما ماحول ماتحت، مجرا مفوق الفطرت، الاقربین قرب قریبی قرابت اقربا پروری، تفعلو فعل فاعل مفعول، علیم علم عالم معلوم تعلیم معلم، علیکم علیحدہ علی الاعلان علی العموم، القتال قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، کرہ کرہن تکرہ مکروہ کراہت، مکروہات تحبو محبت، حبیب محب محبوب، شر شر شریر شرارتی شرارت، یعلم تعلمون علم عالم معلوم تعلیم، یسألونہ کا سوال سائل مسئول سوالات، قتال قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، کرہن تکرہ مکروہ کراہت مکروہات، تحبو محبت، حبیب محب محبوب، شر شر شریر شرارتی شرارت، یعلم تعلمون علم عالم معلوم تعلیم، یسألونہ کا سوال سائل مسئول سوالات، قتال قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، فی ہی فی الحال فی الفور فی الحقیقت۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی ہو تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔